ग्रेसफुल खातून अकेली चुपचाप बैठी हुई, तो उन्होंने पलट के ऐसे मेरी तरफ देखा तो मेरी बिल्कुल स्थिति गुम हो गई। यानी उसका कुछ ऐसा चार्म था और उसकी पर्सनैलिटी इतनी बड़ी थी कि मैं बावजूद इसके कि अपने एक बड़े रुतबे के ऊपर उस वक्त था, उसने मुझे ऐसे किया। हालांकि मैं तो हीरो था, उसको कोई हक नहीं पहुंचता था, लेकिन मैं बिल्कुल बाद उसके पास चला गया और कुर्सी पे उसने क्या सीखा, मैं बैठ गया। तो उसने कहा कि गिव मी, मुझे भी दें ऑटोग्राफ। तो मैंने इसके लिखा बखिदमत मलका आलिया इंग्रिड बर्गमैन, और नीचे अपना नाम लिखा क्योंकि इंग्रिड बर्गमैन। हाँ, अब उसके तो कहने लगी कि क्या अंग्रेजी में पूछती, व्हाट हैव यू रिटन? मैंने कहा रिटन योर नेम इंग्रिड बर्गमैन। और ये मुझे बड़ी आरजू थी और मैं खुश इसलिए उठ के आ गया कि इतने करीब से इतनी बड़ी आर्टिस्ट को देखने की हसरत आरजू थी, तो मैं आपकी सुनिए। तो कहने लगी नो थैंक यू वेरी मच। मैंने कहा सीनियर रोबर्टो रोसेलिनी से भी मिलने को मेरा बड़ा जी था, तो उसके खावन थे जो रोसेलिनी। तो उसने कहा कि कार्ड देते हो का कि मुझे रिंग करें और मैं मौजूद हूं और फिर मैं आपको एक वक्त दूंगी कि फलां दिन, और फिर आप आए। तो मैंने जाग को आके सबको बताया। मैंने कहा, उसने कहा तू में से बातें करती है। मैंने कहा मैं गाने गा के आया हूँ, कोई ऐसे मजाक नहीं है, मार का इतना बड़ा सर किया। खैर इसको कुछ वक्त गुजर गया। मेरे क्लास में जहाँ इवनिंग क्लास, एक तो यूनिवर्सिटी की थी, एक इवनिंग क्लासेस और थी, वहाँ धूम मच गई के प्रोफेसर ने तो जनाब बड़ी दोस्ती लगा ली है। कुछ फोटो छपी जो टैबलॉइड्स होते हैं शाम के, उनमें एक दिन मैंने टेलीफोन किया। उसने कहा कि आप आए, दोपहर का खाना हमारे साथ खाएं। रोसेलिनी बावजूद इसके कि वो सेट में होंगे और चीने चिताओं को बड़ी दूर वहां से, लेकिन उन्होंने वादा किया कि मैं आ जाऊंगा और हम इकट्ठे मिलकर खाएंगे। एंड दिस विल बी अ सॉर्ट ऑफ फैमिली रियूनियन, हम तुमको एक घर का ही बंदा समझते। मैंने कहा जी आई एम ऑनर्ड, मेरी बड़ी इज्जत अफजाई की बात। लो जी, मैं वहां पहुंचा, कार चलाता, छोटी मेरे पास टोपोलिनो से कहते थे कार, टोपोलिनो को मैंने चूया, तो चूया कार, हाँ बड़ा साबुनदानी को यहाँ रखा था नाम आप लोगों ने, उसी को चूया टोपोलिनो। तो चूया का अब टोपोलिनो में वहां पहुंचा, वो उसका विला कोई रोम से 21-22 किलोमीटर के पास। जब मैं वहां पहुंचा तो मेरा ख्याल था कि अमीर लोग हैं तो अच्छा खासा महंगा होगा, लेकिन जी वो तो इतना बड़ा घर था और इतना एकड़ में फैला। को देख के तो बाहर खड़े दरबार ने पूछा कि आपको, उसने कहा क्यों सीनियर पाकिस्तान हूं मैं, क्या नजर ही आता है आपको? कहने सी इसका मजाक, खड़े हो जाते, मैं अभी कह रहे आपको बुलाते। उसने वहां से टेलीफोन किया, अंदर से कुछ उसको कहा गया कि हाँ बड़ा गेट खोल दो, आने दो। अब जब मैं वहां बड़ा गेट खोल के छोटी कार अंदर दाखिल की, जिंदगी की शर्मिंदगियों में से मुझे, क्योंकि उन्होंने बड़ा दरवाजा खोला है कि जो इंग्लैंड का मिलने वाला आ रहा है तो उसमें चूया जा रही है। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि यार ये ऐसी मुझे कार काश वक्त पे और बड़ी मिल जाती, लेकिन होती कम से कम। मैं जाके उसको रोक के तो उसने कहा, चौकीदार ने, जो पोस्ती है उसे कहते हैं कि अब आपको थोड़ा सा पैदल चलना पड़ेगा, तो आगे एक आपको और बरकंदाज मिलेगा बावर्दी, वो आपको फिर ले जाएगा। मैंने कहा जी बहुत अच्छा। मैं पैदल चलता गया पटरी के ऊपर, दोनों तरफ बहुत खूबसूरत लॉन के, तो आगे गए तो एक और बावर्दी आदमी, उसने बड़ा अदब से सलाम किया। उसने कैसे कौन जी प्रोफेसर, आइए मेरे साथ। वो लेके चला तो एक बरामदा बड़ा खूबसूरत, उसके ऊपर बेलें लटकी हुई। मैं समझा कि जो वहां ले जाकर उसने कहा कि मेरी हादिया खत्म हो जाती है, आप एक और साहब के साथ अब आगे चलेंगे। वो एक और साहब और साहब, दो औरत मर्द थे, तो उनको मैं ग्रीट करके उनके साथ चल पड़ा। उसने कहा कि मैडम बहुत खुश थी, उन्होंने हम सबको बताया था कि हमारा एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान आ रहा है। चला गया, ले जाकर एक बड़े हॉल में उन्होंने मुझे, उस खातून ने और उस मर्द ने मुझे बिठा दिया। एक लंबी सी सलमा मेज थी काली स्याह रंग की, और उसके ऊपर मैं अकेला बैठा है। तो उन्होंने कहा कि हमने उसको अभी हम
आला मदाम हमने अनाउंस कर दिया है मैडम को, तो वो आ जाए, तो तशरीफ ले आएंगे। मैंने कहा बहुत अच्छी खुशी की बात है, लेकिन उन्होंने कहा कि वो माजरत कर रही हैं कि थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा। अब बैठे बैठे डॉक्टर साहब मुझे कोई मुश्किल से 4-5 मिनट में हो गए, मैं थोड़ा सा बोर भी हो रहा था। इतने में वो सीढ़ियां थी 8-10 एलिवेशन थी जंग, वहां टप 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 करता हुआ एक लड़का, उसने नीली निकर पहनी, काले से बूट और अपनी कितने सारे बटनों वाली एक जैकेट सी पहनी, वो नीचे उतरा। वो लड़का होगा 8-7 साल का, वो नीचे उतर के खटखट करके करता मैं इतना देखा, और उसने बजाय उसको पूछते, मैंने इसको मुस्कुरा कर कहा कि बुंजर ना यार, उसने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया, तो सीधा आ गया मेरे पास और आके खड़ा होके गौर से मेरी शक्ल देखने लगा। अब मैं बड़ा एम्बेरस्ड हो रहा, मैं इसको हाउ आर यू, यानी विच क्लास टीचर वगैरह, उसने कोई बात जवाब नहीं। फिर उसने कोनी रख के मेज के ऊपर, यानी मैं वैसे ऐसे मेरी शक्ल देखी, खड़ा है। अब एक आदमी का चेहरा आपके इतना करीब हो और इस एंगल के ऊपर हो तो बड़ी परेशानी का बात होता है। उस जमाने में मैंने थोड़ी थोड़ी मूछें रखी हुई थी, और एक आर्टिस्ट था डाली, वो उसको मोम लगा के जरा ऊंची रखता था, तो हमने भी डाली के फैशन में जरा सी मूछें ऊपर की। जब करीब उसने किया, चेहरा मेरे जब सीधे खड़े होके उसने मेरी एक मूछ को पकड़ा और जोर से खींचा, मेरा होंठ सारा ऊपर को उठ गया, और दूसरे हाथ से उसने फड़ाक एक चमाटा दिया ना मेरे इतने जोर का कि मेरा ये सारा बुल खुद नीचे गिर गया। और मैंने कहा बड़ा, तो मैं क्या कर सकता था मैं तुम्हें, तो वो मुझे आके कहने लगा कि ये सीनियर रसलीनी का बड़ा बेटा है और मैडम का बड़ा प्यारा लाडला बच्चा है। मैंने कहा हाँ ये बहुत प्यारा है सर, तो चपेट मार के जोर की वो भाग गया अपने कहीं खेलने, पता नहीं कहाँ चला गया। उसने कहा ये क्या अजीब हो गई। मैंने कहा ये अल्लाह, ये जितनी खुशी खुशी में आया था और जितना मेरा दबदबा था और जो जो कुछ मैंने सुना था, ये क्या हुआ मेरे साथ। खैर उसे रंज तो अब आज तक है कि ये क्या हो के गया। वो चला गया तो मैं बैठ, इतने में सॉरी मैडम आ गई इनग्रेड में और माजर करने लगी कि मुझे कुछ ऐसा काम था। मैंने अभी रसोली को फोन किया, उसने कहा मेरा एक आखिरी शॉट रह गया है, आई होप बिल्कुल ठीक हो जाएगा, तो मैं आई जॉइन यू, जब तक हम बैठ के बातें करेंगे। वो लाइक आउटसाइड, मैंने कहा नहीं अंदर ही ठीक है, अंदर मेरी काफी मुरम्मत हो गई है, मैं बाहर जाके फिर दोबारा किसी के सामने पेश होऊंगा तो बैठ के बातें करने लगी पाकिस्तान के बारे में। और उसको इतना पता था कि ये छोटा सा मुल्क है, 2-2.5 साल का है, अभी बना है। मैंने कहा अभी बना, उसके बारे में कुछ पूछते रहे। उन्होंने कहा कि खाना खाने में आपको, मैंने को उजलत तो नहीं, मैंने कहा बिल्कुल नहीं, जब वो आएंगे सिंचन के साथ खाना खाएंगे। फिर वो मदद करके चली गई, उसका एक टेलीफोन आ गया था, टेलीफोन आते थे मैडम को, बाहर चली गई। तो मैं अब बहुत कॉशियस होकर बैठा हुआ हूँ कि या अल्लाह वो जालिम का बच्चा फिर ना आ जाए कहीं। एक डर होता है ना आदमी को कि एक घूम रहा है आफत का प्रकाला, लेकिन लिटिल डेविल, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आपने किसी खेल काम में मसरूफ हो गया। बाद में ये पता चला और आकर मैडम ने मदद की कि रसलीनी कहते हैं कि आप खाना खाएं, मैं आपको ज्वाइन नहीं कर सकूंगा क्योंकि मेरा डिले हो गया और ये शॉट जो तैयार नहीं होता, और मैं बड़ी मदद चाहता हूँ, मैं इस वक्त से फिर जरूर मिलूंगा और ये तय बात है कि मुझे। तो उन्होंने कहा कि वुड यू लाइक, मैंने कहा ठीक है जैसे कोई ने कहा। और वो डोंगे लेके उनके मुलाजिम बावर्दी दस्ताने पहने हुए ला रहे हैं और चीजें रख रहे हैं, और मेरी जान थर-थर कांप रही। कहीं छुरी कांटे से खाते हो, मुझे आज तक कुछ समझ में नहीं आई कि किस तरह से खाना है। जब भी कभी वो आलू मेरे हमेशा आगे भागता रहता है, पकड़ा ही नहीं जाता, नहीं आता, तो मैं डरा हुआ हूं। और ऐसी जगह पे तो खासतौर पे बंदे को और परेशानी का सामना। बैठ गए, चीजें आ गई। इतने में वो जो छोटा जो बड़ा प्रकाला था आफत का, उसकी बजाय एक और पिद्दू सा निकला है, 4 साल के छोटा प्रकाला, वो 4-1 साल का था। तो मैडम ने कहा कि ये मेरा छोटा बच्चा है, ये बड़ा दो उनके बेटे। तो मैंने कहा कि हेलो, ऐसे वेरी क्यूट और खूबसूरत, और ये वो जैसे कहते हैं। ऐसे मैंने कहा कि ये रसोली के साथ ज्यादा मिलता है। आप मैडम को कोई इस बारे में बताया नहीं क्या? नो बिल्कुल, ये तो मेरी बेइज्जती, मैंने आज तक नहीं बताया। यानी अगर वो मुझे आज भी मिले तो भी मैं उसको पता नहीं चलता। तो बैठ गया खाना, वो छोटा आ गया, उसने एक कुर्सी मेरे इस तरफ डाल दी
اور میرے قریب بیٹھ گیا اور میرے چہرے کو غور سے دیکھتا جا رہا ہے کہ یہ کیا چیز ہے عجیب و غریب سی، اس میں کیسے کپڑے پہنے ہوئے. وہ باوجود اس کے وہ بڑی اچھی بچے دونوں اٹیلین بولتے تھے، میں بھی ٹھیک ٹھاک بولتا، باتیں ہم سے کرتے رہے، وہ مجھ سے بات کرتا ہے. تو جب کھانا لگ گیا اور بڑے تلائی اور بالکل زرین برتنوں میں، تو اس میں شوربہ ڈال دیا ہم نے منسٹروں نے، پہلا جو آغاز کرنے والا شوربہ. تو وہ جو چھوٹا بچہ تھا دوسرا بڑا ادھر بیٹھا تھا، دوسرا بھی آ گیا کھانا تو کھانا تھا نہیں ساتھ، اس نے کھانا حرام کرنا تھا نا. تو چھوٹے نے کیا کیا، وہ دہی کا ایک جو تھا پیالہ مربع، اس کو لے کے میرے شوربے میں ڈال دیا اور چمچہ لے کے اس میں ہلا دیا اور اپنی چیز کچھ کھانے لگا. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں، شوربے میں دہی پڑا ہے، اس میں کیا خرابی کی بات ہو سکتی ہے. تو میں نے اس کا ایک سمجھ لیا. تو اس نے مجھے، میڈم نے کہا کہ آئی ایم ویری سوری، اور میں بڑی شرمندہ ہوں کہ اس نے مس بہیو کیا آپ کے ساتھ، لیکن ہم بچوں کو ٹوکتے نہیں، ہم ان کو نفسیاتی طریقوں پر پالتے ہیں، کیونکہ اگر بچے کو ٹوکا جائے اور اس کو منع کیا جائے تو اس کی شخصیت پر بہت برا اثر پڑتا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ نئی نئی تحقیق آئی ہے اور ہم سارے یورپ کے لوگ اس تحقیق پہ چل رہے ہیں، اور ہمارے جیسے پڑھے لکھے والدین جو ہیں وہ اس معاملے میں بہت ہی محتاط ہیں. ہم بچوں کو کچھ نہیں کہتے، اور مولانا سے کہا کہ یہ پلیٹ اٹھا دو، اس کی جگہ اسے نہیں لا کے دوسری رکھی. تو وہ جو بڑا بیٹا تھا اس نے رکھا، اس نے شوربہ بیچ میں ڈالا، اس نے کیچپ کی ساری بوتل پیچھے ایسے مار کے پھکا پھک، وہ میری بات نہیں. تو میں نے کہا نہیں، میں کھاتا ہی نہیں شوربہ، میں ذرا سی ایک چکن اور یہ آلو گول جو ہوتے ہیں بالکل کٹے یہ لے لیتا ہوں، وہ ڈال دی. تو وہ جو بڑا بیٹا تھا اس نے دیکھا کہ یہ بڑے شوق سے، ایک میں نے ابھی کہا تھا، اس نے اپنا آلو جو تھا اس کے اوپر چڑھایا فوک کے اوپر، اور یوں تلکا کے ٹھک کر کے گلیل نہیں ہوتی میری ناک کے اوپر. میں بہت اچھے کپڑے پہن کے گیا تھا اور ٹھنڈا ٹھنڈ کچھ متھے پہ لگا، گال پہ لگا، آلو ہو گیا. تو اس نے کہا کہ میں پھر معذرت چاہتی ہوں کہ اگر ہم ان کو کچھ کہیں گے یا منع کریں گے بچوں کو تو ان کی شخصیت کے اوپر اثر پڑے گا. ہم نہیں چاہتے کہ بچے کی شخصیت، کیونکہ پھر آگے چل کے وہ ایک بہتر انسان بنتا ہے، تو ہم اس کو روکیں. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں. پھر میں نے ہاتھ اس کو ایسے کر، جو بھی آدمی پروٹیکشن کتنی بھی کر سکتا ہے لیکن ہو نہیں سکتی. جب میں نے ہاتھ ایسے کیا تو چھوٹے نے کھڑے ہو کر میرے پاؤں کے اوپر اپنا پاؤں اتنے زور سے، اس کے نیچے کو لوہے کے وہ لگے ہوئے تھے نیل جو کھپ باندھتے ہیں، کہ بالکل میری آئے چیز خوفناک نہیں ہو گئی. انہوں نے کہا کہ دیکھیں اگر ہم ان کو کچھ نہ کہیں تو ان کی شخصیت یہ پنپتی ہے اور یہ زیادہ بہتر فرینڈز بن جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیں گے ابھی یہ آپ کو بظاہر تنگ کر رہے ہیں، لیکن میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، بچے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، کوئی بات نہیں. لیکن اندر سے میں جلا بھر کے مجھے کسی بھی نے کہا یہاں آنے کے لیے دفعہ لانت بھیجنا، یہ اپنے ہوں گے تو اپنے گھر ہوں گے، میں کہاں آ کے پھنس گیا. اتنے میں ٹیلی فون آ گیا رسول. تو اس نے آ کے اعلان کیا کہ سینئرا ٹیلی فون کر لے. انہوں نے کہا آپ کے لیے. تو اس نے کہا کس کا؟ میں نے کہا سینئر رسلین. اس نے کہا کہ رکھا، اس نے کپڑا ٹک ٹک کرتی اٹھ کے چلی گئی. اب اس کا ٹیلی فون میں دیکھ رہا ہوں جا رہی ہے ایسی ہوئی ہے، اوپر چڑھی ہے، آگے وہ اس میں سے جا کے اب ٹیلی فون سننے لگ گئی ہوگی، سب سے بات کریں. جب وہ ٹیلی فون سن رہی ہوگی اور ظاہر ہے کہ، اور وہ دونوں بچے بیٹھے تھے اپنے تاک میں بچے، تو مجھ سے کچھ نہ ہوا. وہ میں نے بولی گئی تھی نا، میں نے کہا حرام ماں کی طرح گاٹا اتار دوں گا کتے. اس بیچارے نے تو کبھی، اور تو میں کہ چھوٹی تیری اور گندی گالیاں جو جلدی مجھے آتی تھی، جو ٹیلی ویژن پر نہیں آتی، کہیں بھی نہیں آ سکتی. تو اس نے کام کیا. اس زندگی میں کبھی ایسا دیکھا ہی نہیں. چھوٹا بھی بیچارہ ڈر گیا، اس کا بھی رنگ فاق ہو گیا. یہ کیا کرتا ہے، یہ کیسے پہلی دفعہ جیسے آپ کے ساتھ بیٹھے. اور پھر میں نے کہا اگر تم نے آواز نکالی، اور میں کوئی اسرائیلی نہیں، کوئی انگریزی نہیں، بالکل اردو کا میں تیرا گل وڈ کے تھالی چ رکھ دوں. اچھا اب وہ یہ اللہ چہرے سے پتا لگ گیا تو دہشت آ گئی. اتنے میں وہ اپنا ٹیلی فون سن کے واپس آ گئی اور اس نے کہا کہ وہ معذرت پھر کر رہے ہیں
کہ میں کوشش میں کر رہا ہوں کہ اگر مجھے موقع مل گیا تو اب جانے دینا میں جوائن کروں گا ضرور. میں کہیں بڑی مہربانی ان کی تو آگے پھر وہ کھانا کھانے لگی. دونوں بچے اپنا چیزیں کھٹا کھاتے ہیں. بچوں نے کوئی احتجاج نہیں نہ ماں کو نہیں بتایا, ہرگز نہیں کیا. جیسے میں نے اس کے بڑے بچے کے خلاف احتجاج نہیں کیا تھا اسی طرح انہوں نے بھی نہیں کیا. تو اپنا کھاتے رہے, ہم بھی کھاتے رہے مزے سے کھانا. تو کھانے کے دوران جب ہم اختتام پہ پہنچے تو میڈم انگریڈ برگمین نے مجھ سے کہا کہ پروفیسر دیکھا آپ نے, اگر بچوں کو ڈانٹا نہ جائے تو ان کی شخصیت کتنی پرسکون ہوتی ہے اور کس شرافت کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں. اگر آپ ان کو اریٹیٹ کر دیں. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے, یہ نفسیات کا جو اتنا اچھا اصول ہے. یہ سائیکالوجی بدلتی گئی. پہلے تو روکے رہے کہ ان کو کچھ نہ کہا جائے, پھر سائیکالوجسٹوں نے کہا کہ بچے میں چونکہ ایگریشن ہوتا ہے تو اس کو تکیا لے کے ڈنڈے کے ساتھ ستون کے ساتھ باندھ کے اس کو کنچیاں مارو. کسی پہ لکھ دو ابا جی, کسی پہ لکھ دو اما جی. اما کو مارنا, اما پہ غصہ ہے تو اما کے تکیے کو اٹھا اما کی بچی دیکھ کے اور ابا جی کو بھی گالیاں دو. تو بہتر نہیں ہے کہ وہ جھٹکا طریقہ نہیں, استعمال وہ دیکھیں نا, وہ سوچ کے وہ کہتے ہیں کہ ایگریشن اس کا اس طرح سے نکل جاتا ہے. یہ ان کا یہ خیال تھا. تو چنانچہ پوری ایک دہائی میں کہوں گا سائیکالوجسٹ اس بات پر مصر رہے کہ ان کا ایگریشن نکل جانا چاہیے. ماں باپ کے خلاف ایگریشن تو ہوتا ہی ہے, اس لیے بہتر یہی ہے کہ جو طریقہ ہے کہ ان کو اب خاص طور پر برٹش سائیکالوجسٹ یہ کہتے ہیں کہ ڈانٹنا ڈپٹنا اور اس کو اس کا مقام بتانا بہت ضروری ہے.